अलाहाबाद का जो भी सदारती खुतबा था उनका, वो टीका जाकर मोहम्मद अली जिना के जिस्म में लगाया है कि तुम खुदा के लिए तुम इस्लाम का नाम लो और मार्क्सिस्ट के साथ बात करो। ये एलीट का मामला जो अभी तक मुस्लिम लीग चली आ रही थी वो क्या थी, एलीट की एक क्लब थी, इसके सिवा कुछ नहीं थी। तुम आवाम के सामने आओ इहया इस्लाम, जिसका कि उन्होंने ये कहा था कि मुझे यकीन है, ये खुतबा अलाहाबाद के अल्फाज है, मुझे यकीन है हिंदुस्तान के शाल मगरब में एक मुसलमान रियासत आजाद कायम होगी, इट वॉज ए प्रोफेसी, इट इज द डेस्टिनी ही सेड, और उसमें हमें मौका मिल जाएगा कि हम इस्लाम का एक नमूना दुनिया के सामने पेश करें। इस्लाम के चेहरे पर जो बदनुमा दाग और धब्बे आ गए दौरे मुल्कियत में, अरब इंपीरियलिज्म का जो इस्तेमाल किया उन्होंने उस दौर में आकर, वो चाहे अब्बासी थे और चाहे वो अमवी थे और चाहे वो तुर्क सलातीन थे, उनका किरदार जो भी था, अच्छे भी थे बुरे भी थे, तो दुनिया इस्लाम को उनके हवाले से देखती है। आज जरूरत है कि इस्लाम को उसकी असल प्योरिटी के साथ पेश किया जाए। ये आइडियोलॉजी अल्लामा के में दी है कायद मोहम्मद अली जिन्ना को, जिस पर वो वापस आए। फिर उन्होंने कव्वाली गाई है 10 साल तक जो है, फ्रॉम 1937 टू 1947, 10 ईयर्स उनके हजारों बयानात है, इस्लाम, इस्लामी तहजीब, इस्लामी कल्चर, इस्लामी कानून, हमारा दस्तूर 1400 बरस पहले से बना हुआ है, अब हम जो है एक मीनारा है नूर बनाएंगे, हम दुनिया के सामने एक मिसाल लाएंगे। वो था जिससे कि हाल आ गया मुसलमानों ने हिंद को, मैं समझता हूँ हाल मैं इसलिए कह रहा हूँ कव्वाली में हाल आ जाता था, इसलिए कि इंसान की अकल जरा हट जाती है, उसमें जज्बात उभरा थे। लेकिन डॉक्टर साहब अब फिर क्या हुआ, मुसलमान तो क्या, हम तो इंसान, अब ये जो बच्ची के साथ हुआ है लाहौर में, ये रोज वाकियात हो रहे हैं, सुबह 100 आदमी मरता है, शाम को लोग बिल्कुल लाताल्लुक हो जाते हैं। बता रहा हूँ ये सजा है, ये अल्लाह ताला की तरफ से हम पर सजा मुसर्रत की गई है, अल्लाह का ये वादा होता है, तुमने मुझसे जो मांगा था मैंने दिया तुम्हें, असा रब्बकुम युहलिका अदुवकुम, करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर देगा, वयस्तग़लिबकुम फिल अर्थ, फिर तुम्हें जमीन में हुकूमत देगा, फयंजुरा कैफा ताबलून, फिर देखेगा तुम करते क्या हो। ये जो कुछ हमने बाद में किया है, जिस तरह हम अपने उस वादे से हमने इन्हराफ किया है, उसकी सजा है जो अपन मुसल्लत है। अल्लाह ताला की तरफ से सजा जो है उसका सबसे बड़ा उनवान है मुनाफिकत, इसलिए कि सूरह तौबा की आयात पढ़िएगा 75, 76, 77, अल्लाह का कानून बयान हुआ है कि अगर कोई कौम या कोई अफराद कुछ लोग मिलकर अल्लाह से कोई वादा करते हैं कि अगर तू हमें ये करेगा तो हम ये कर देंगे, अब अल्लाह अपना वादा पूरा करता है तो उसके बाद अगर वो वादे से खिलाफ वर्जी करते हैं तो अल्लाह तफाक का बहुम निफाकन फी कुलूबिहिम, अल्लाह उनके दिलों में निफाक पैदा कर देता है। आज हमारा निफाक बाहमी है, कौम है ही नहीं, अब वो गई, ढूंढ अब उसको चिरागे रुखे जेबा लेकर, वो कौम जो हिंदू के मुकाबले में एक कौम बन गई थी, कहां है वो कौम, इट्स नोवेयर टू बी फाउंड। अब तो हमारी जो है जो सूबाइयतें हैं और जो असमियतें हैं, नस्ली असमियतें हैं, वही है, वो कौम कहां है। डॉक्टर साहब लोग कहते हैं कि ये हमें दूसरों के अमाल की सजा मिल रही है, यानी हम तो अपनी मेहनत भी करते हैं, नौकरी करते हैं, अपने खानदान के लिए रिस्क कमाने निकलते हैं घरों से। सवाल ये है कि जिस कौम के आप फर्ज हैं, जिस कौम ने मुल्क लिया था, जिस कौम को अल्लाह ने वो हुकूमत दी थी, उस कौम के कोई हुकाम आपस थे, फराइज थे कि नहीं थे, वो आपने क्या किए। हमने आकर यहाँ जो है दौलत इकट्ठी की है, हिंदू की छोड़ी हुई दौलत के ऊपर हम टूट कर गिरे हैं, अपना ईमान हमने बेचा है, फिर यहाँ पर आकर जो है, मैं जो बता रहा था आपको निफाक दूसरा क्या होता है, किरदार का जो है क्राइसिस। हुजूर ने फरमाया मुनाफिक की तीन निशानियां, जब बोले झूठ बोले, जब वादा की खिलाफ वर्जी करे, जब अमीन बनाया जाए खयानत करे। अब आप देखिए ये पाकिस्तानी कौम, इसके माथे पर लिखा हुआ, जैसे कि हुजूर ने फरमाया है कि दज्जाल के माथे पर लिखा होगा काफारा, तो इसी तरीके से आज हमारे माथे पर लिखा हुआ झूठ, झूठों का बादशाह, वो हमारे यहां बहुत बड़ा लीडर है, मैंने कोई वायदा नहीं किया था, कोई वायदा नहीं किया था, कोई वायदा नहीं किया था, और ये आपका जो है अल्टरनेट इस वक्त अगर है तो वो है, और वादा खिलाफों का शहनशाह सरदारी, वो आपका सदर है, और गबर तो बिलियन रुपीज। फिर इस अखलाक के जवाल का नतीजा क्या, वो गुड गवर्नेंस कहां से आ जाएगी, दयानती ना हो, लूट लूट कर खा गए सब इसको। अब ये जो अजाब है अल्लाह का, इसको तो यूं समझिए कि इसका कोई फाइनल जो है मालूम होता है कि वो ड्रॉप ही कुछ आने वाला है, अल्लाह ताला बचाए। मैं तो समझता हूं कि हम हर एतबार से इस वक्त उस निजाम में आ चुके हैं जिसको कहा गया था
سورہ محمد کی آیت میں ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم، تم اگر اپنا جو ہم نے تمہیں موقع دیا ہے اس سے پیٹھ دکھاؤ گے تمہیں ہٹائیں گے کسی اور کو لے آئیں گے۔ ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیں، آپ نے ایک طویل عرصہ آپ نے جدوجہد بھی کی، پاکستان بنتے دیکھا، پھر جو کچھ ہوا اتنے سالوں میں، بہت اچھے نیک بہت بڑے لیڈر ہوں گے زرداری، آپ نے کبھی تصور کیا تھا کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ علامہ اقبال، قائد اعظم اور زرداری صاحب کی تصویریں ساتھ ہوں گی؟ وہ بہت اچھے آدمی ہیں، بہت اچھے، لیکن کبھی تصور کیا تھا آپ نے یہ کہ یہ دن بھی ہوگا؟ پتہ نہیں کیا تھا، لیکن میں تو بتا رہا ہوں نا کہ ہم نے تصور کر ہی نہیں سکتے تھے کہ ہم نے رو رو کر دعائیں مانگ کر جو ملک کیا ہے اب اس کا یہ حشر کریں گے۔ ہم نے کیا ہے، اخلاق کا جو زوال آیا، جو کرائسس آیا ہے، اس نے ظاہر بات ہے کہ ہماری جو ہے جڑیں کھود دی، ہمارا معاشی جو ہے بحران، یہ تو امریکہ اپنی جب تک اس کی خواہش ہم پوری کر رہے ہیں، وہ ہمیں جو ہے وہ آئی ایم ایف سے کوئی دلوا دیتا ہے ڈوز، ورنہ تو ذرا سی ایک دفعہ جو ہے زنجیر کھینچے گا اور آپ ڈیفالٹر ہوں گے، آپ کا حال کیا ہوگا؟ ڈاکٹر صاحب یہ جو ہیگل کا فلسفہ ہے کہ ایک خاص مرحلے میں جا کے پھر وہ پوری عمارت گر جاتی ہے، جو ہیگل کا فلسفہ آپ نے پڑھا ہوگا کہ پوری عمارت گرتی ہے اور پھر دوبارہ تعمیر ہوتی ہے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ ہیگل کا فلسفہ یہ ہے کہ ایک تھیسس کے مقابلے میں اینٹی تھیسس آتا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر اس تھیسس اور اینٹی تھیسس کے درمیان ایک جو ہے مفاہمت پیدا ہوتی ہے اور ایک جو ہے سنتھسس وجود میں آتا ہے۔ یہ سنتھسس جو ہے وہ تھیسس سے ایک قدم آگے ہے، اچھا، اس کے بعد پھر یہ جو سنتھسس ہے اٹ بیکمز اے تھیسس ان اٹسیلف، اور یہ پھر اپنی کوک سے اپنے اینٹی کو اینٹی تھیسس کو پھر جنم دیتا ہے، جی، اور پھر یہ نیا ایک سنتھسس ہوتا ہے۔ اس طرح رفتہ رفتہ یہ قدم بڑھ رہا ہے، اس اعتبار سے آپ نے بہت اچھی بات کہی ہے جی علامہ اقبال نے، یہ لیکن یہ پھر اسی طرف جا رہا ہے نا، تھیسس اینٹی تھیسس سنتھسس، یہ بن نہیں رہا تو پھر الٹیمیٹلی تو دھرم ہو رہا ہے نا سارا، پھر نیا کچھ نہیں، ایسا ہے جی، یہ دور جو ہے یہ یقیناً انٹرم پیریڈ ہے اور بہت بڑی سزائیں ہمیں ملنی ہیں، سب سے بڑھ کر عالم عرب کو سب سے بڑی سزا انہیں ملنی ہے، ویل للعرب من شر قد اقترب، حضور نے فرمایا عربوں کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے جو قریب آ چکی ہے، وہ شر جو ہے، اور عربوں کا ایک گھر بھی نہیں بچے گا جس میں کہ فتنہ داخل نہ ہو جائے، یہ حضور کی حدیث ہے، یہ سارا ہم دیکھ رہے ہیں، جب لوگ جو ہے اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں، وہ لوگ جن کے پاس جوتے نہیں ہوتے تھے، وہ لوگ جن کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں ہوتے تھے، کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا، یا تتاولون فی البنیان، اونچی سے اونچی عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے کا مقابلہ کریں گے، بابا وہ اسلام کہاں ہے جس کے حوالے سے اللہ نے تم پر رحمت کی تھی اور رحمت للعالمین کے ساتھ تمہارا تعلق جوڑا تھا؟ بہرحال یہ حالات بدلیں گے، آنا ہے، وہ جو اقبال نے کہا ابلیس کے شورا کا میں حوالہ دے رہا تھا، اس نے کیا یہ کہا، مجھے اشتراکیوں سے کوئی اندیشہ نہیں، جمہوریت سے کوئی خوف نہیں، فاشزم سے کوئی خوف نہیں، ہے اگر کوئی خطر مجھ کو تو اس امت سے ہے، اس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارے آرزو، خاص خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں، وہ کرتے ہیں اشک سرگاہی سے جو ظالم وضو، لیکن پھر خود کہتا ہے جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے، وہی سرمایہ داری بندہ ہے مومن کا دین، جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضا ہے پیرانے حرم کی آستی، لیکن اصل حاضر کے تقاضاؤں سے ہے، لیکن یہ خوف، یہ تھیسس اینٹی تھیسس ادھر بڑھ رہا ہے، رفتہ رفتہ اسلام کے سوا کوئی چارہ کار رہے گا ہی نہیں انسان کے پاس۔ آج جس طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ کیپٹلزم کا جو گلبلا پھٹا ہے اور اب جو صورتحال نظر آ رہی ہے، ٹریلینز آف ڈالرز جو ہے وہ تو اس کا مقروض ہے، آپ کا امریکہ بہادر جو ہے چائنا کا، یہ حال جو ہو رہا ہے تو آپ آگے سوال کیا ہے، نیکسٹ واٹ، وہ آنا تو ہے، لیکن اس سے پہلے ہمیں اپنی واضح خلافیوں کی سزا پوری پوری اللہ تعالیٰ دے رہا، وہ دینے کے بعد پانسا پلٹے گا، حالات تبدیل ہوں گے، اس کی پروفیسیز کلیئر موجود ہے حضور کی احادیث کے اندر، کتاب الفتن پڑھیے، کتاب الملاحم پڑھیے، کتاب اشاعت الساعہ پڑھیے، کتاب علامات القیامہ پڑھیے، یہ تو لوگ پڑھتے نہیں ہے، بہرحال ہونا تو ہے، آئے گا، یہ تو دین اللہ کا ہے، حق ہے، اور اس کی پروفیسی حضور نے کی ہوئی ہے کہ قیامت سے قبل پوری دنیا میں جو خلافت علی منہاج نبوت کا نظام قائم ہوگا، اور یہ حضور کی بعثت کا وہ مقصد ہے جس کے تکمیل کے بغیر یہ دنیا ختم ہو نہیں سکتی۔ ڈاکٹر صاحب جا رہے ہیں آرمگیڈون کی طرف جا رہے ہیں، ابھی درمیان میں گریٹر اسرائیل بن جائے گا، یہ گریٹر اسرائیل جو ہے عربوں کے لیے تو جو ہے بہت بڑی صدا، لیکن فوری طور پر جب پاکستان کی بات آپ نے کی تھی تو ہم بری طرح فیل ہوئے ہیں، اور ہم اس میں یقیناً ناکام، اس میں سب کا حصہ ہے، مسلم لیگ کا بھی حصہ ہے اور دینی جماعتوں کا سب سے بڑا حصہ۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ
माशरे में, बस्ती में कोई अहले नजर भी, अहले ईमान भी होते हैं, कोई रिस्क हलाल कमाते लोग, कोई बेबस लाचार मजदूर, कोई कोई क्लर्क्स, कोई डॉक्टर्स, कोई इंजीनियर्स, कोई यानी वो भी तो मौजूद है ना, तो वो उन पे किस, क्या है उन पे क्या सजा, उन पे क्यों सजा आ रही है? देखिए इंडिविजुअल मामला जो है जी, उसके फैसले आखिरत में होने हैं। कुल्लहुम आती है यौमल कयामत फर्दा, मैं अगर नेक हूं मेरी आंख पर दुरुस्त हो जाएगी, लेकिन कौमों का मामला ये नहीं होता। कौमों पर जब इज्तिमाई अजाब आता है तो कुरान कहता है वत्तकू फितनतन ला तुसीबन लजीना ज़लमू मिनकुम खासा, डरो उस अजाब से जब आएगा तो उसने गुनहगारों और मुजरिमों को अपनी लपेट में नहीं लेगा। वो जो हमारे यहां पुराना मुहावरा है गेहूं के साथ घुन का पिस जाना, वो जब अवामी आती है सजा, उनमें सिर्फ वो बचा लिए जाते हैं जिनका वादा किया गया सुरा